बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल लीगल सॉल्यूशन। आज की जो हमारी वीडियो है वो बड़े आम, आपने सुना होगा, लोग बड़ा आम सा लफ्ज बोलते हैं जी, 751 बंदे अंदर हो गए। बंदे जो अंदर हो गए 751 में, वो 751 क्या है? असल में 751 कोई सेक्शन ही नहीं है जिसके तहत हवालात में बंद कर दिया जाए। ज़ाब्ता फौजदारी का सेक्शन 107, 151 ये वो सेक्शन है जिनके तहत फरीकैन दोनों पार्टीज को अंदर कर दिया जाता है। अब हम इस पर इंशाल्लाह पूरी वीडियो बनाएंगे। उम्मीद है मुझे कि अगर ये आप पूरी वीडियो देख लें आपको क्लियर हो जाएगा कि 107, 151 जब सेक्शन लगता है तो किस तरीके से बेल होगी, ये बेलेबल है या नॉन बेलेबल है, कंपाउंडेबल है, और इसका ट्रायल होना है कि नहीं होना, इसकी एफआईआर होनी है कि नहीं होनी, ये सारी चीजें आपको इंशाल्लाह पता लग जाएंगी अगर आप मुकम्मल वीडियो देख लें। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। लाइक करें, कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट्स के जरिए आप पूछ सकते हैं। बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें और ऑल पे क्लिक करें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियो आप पर आप तक बआसानी पहुंच सके। जल्दी से अपना टॉपिक शुरू करते हैं। सेक्शन 107, 151, 751 है क्या? इसमें मजिस्ट्रेट के इख्तियारात क्या है, पुलिस के इख्तियारात क्या है, किस तरीके से इख्तियारात को इस्तेमाल किया जाता है, इन इख्तियारात को असल मिस यूज भी किया जाता है और यूज भी किया जाता है। तो हम इंशाल्लाह इसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि सेक्शन 107 क्या है, 151 क्या है। जल्दी से हम लैपटॉप की स्क्रीन पर जाकर देख लेते हैं कि सेक्शन 107 क्या कहता है और सेक्शन 151 क्या कहता है। लें जी, अब हम आ गए हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और सेक्शन 107 हमने ओपन कर लिया। सेक्शन 107 और 151 का बेस जो बिल्कुल जो इसका बेसिकली मकसद है वो ये है कि कोई भी पीस को ना तोड़े, अमन सुकून को ख़राब ना करे। जो भी ब्रीच ऑफ पीस करेगा, सुकून को, अमन को ख़राब करेगा, नक्शे अमन करेगा, उसके ऊपर 107, 151 लागू हो जाएगा और उस शख्स को हवालात में बंद कर दिया जाएगा। नेक्स्ट डे को उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा। अगर हम बेयर रीडिंग देख लेते हैं इसकी, whenever subsection 1 है, a magistrate of the first class is informed that any person is likely to commit a breach of the peace, disturb the public tranquility or to do any wrongful act that may probably occasion or a breach of the peace और डिस्टर्ब दी पब्लिक ट्रैंक्विलिटी। अच्छा, मेन जो इस इंग्रेडिएंट है इस सेक्शन के वो यही हैं कि कोई भी शख्स है, कोई सिटीज़न है, वो ब्रीच ऑफ पीस नहीं कर सकता। अगर कोई शख्स ब्रीच ऑफ पीस करेगा या डिस्टर्ब करेगा पब्लिक ट्रैंक्विलिटी को तो उसके ऊपर सेक्शन 107, सेक्शन 151 ज़ाब्ता फौजदारी लागू होगा और उस शख्स को इस सेक्शन के तहत हवालात में बंद कर दिया जाएगा और अगली सुबह उसे मुतलका जो मजिस्ट्रेट है उसके पास पेश किया जाएगा। जुरिस्डिक्शन बताई गई कि मजिस्ट्रेट ऑफ द फर्स्ट क्लास। सेक्शन 107 क्लियर है कि मजिस्ट्रेट ऑफ सेकंड, थर्ड क्लास नहीं, ना ही मजिस्ट्रेट दफ़ा 30 के हैं। अब नीचे अगर हम देख लें कि 3 साल का पीरियड दिया गया है, वो कहते हैं कि टू एग्जीक्यूट ए बॉन्ड विद और विदाउट श्योरिटीज फॉर कीपिंग द पीस फॉर सच पीरियड नॉट एक्सीडिंग 3 years। तो 3 साल तक उस शख्स के ऊपर कानून उसको चेक करता रहेगा कि कहीं ये दोबारा ब्रीच ऑफ पीस तो नहीं करता, कहीं ये दोबारा डिस्टर्ब तो नहीं करता पब्लिक ट्रैंक्विलिटी को। तो सब सेक्शन 2 भी देख लें, इसका 3 भी है। 3 में प्रोसीजर ऑफ मजिस्ट्रेट एंड एम्पावर टू एक्ट अंडर सब सेक्शन 1 है। तो मेन जो इसके इंग्रेडिएंट हैं जो समझने की बात है वो यही है कि 107 जो है वो बेसिकली किसी भी ब्रीच ऑफ पीस करने वाले शख्स के ऊपर लागू होता है। उसके बाद उस शख्स को हवालात में बंद कर दिया जाता है, या तो वो उस शख्स के साथ सुलह करेगा या तो फिर वो श्योरिटी विद और विदाउट श्योरिटी बॉन्ड देगा। हम जो ज़ाब्ता फौजदारी है उसका सेक्शन 151 पढ़ लेते हैं। चैप्टर इसका 8 है, प्रिवेंटिव एक्शन ऑफ द पुलिस। प्रिवेंटिव एक्शन ऑफ पुलिस, पुलिस को इख्तियारात दिए गए हैं चैप्टर 8 ज़ाब्ता फौजदारी में कि अगर वो समझता है कि पब्लिक ट्रैंक्विलिटी या ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हो रहा है
اور وارنٹ آف مجسٹرڈ کے اس وقت اب نہیں آ سکتے، تو وہ فوراً اس پر عمل کرتے ہوئے 151 اس کو پاور دیتا ہے کہ ان اشخاص کو جو دو پارٹیز ہیں، جو فریقین ہیں، وہ بریچ آف جو پیس ہے اس کو نہ توڑا جائے اور ان دونوں کو پکڑ کر وہ حوالات میں بند کر سکتا ہے۔ یہ ہم نے بے ریڈنگ جو ہے وہ لیپ ٹاپ کے اوپر اس کی ریڈنگ جو ہے CRPC سیکشن 107 سیکشن 151 کی کر لی۔ اب ہمیں کوئی اندازہ ہو گیا کہ قانون کہتا کیا ہے۔ اب اگر اس کے بعد دیکھیں، دو چیزیں ہم نے ڈسکس کی۔ ایک وہ چیز جو کہ مجسٹرڈ کے پاس اختیار ہے کہ وہ وارنٹ دے گا، وارنٹ دینے کے بعد وہ کسی بھی پارٹیز کو بلا لے گا اور شو کاز پھر اس سے لے گا، اور پھر اس سے شو کاز لے گا کہ کیوں نہ وہ شورٹی بونڈ دے کہ وہ نقص امن نہیں کرے گا۔ 107 سیکشن میں دو چیزیں بتائی گئیں کہ بریچ آف پیس اور ڈسٹرب دی پبلک ٹرانکولیٹی۔ اب دو چیزیں ہیں، مجسٹرڈ کے پاس اختیار ہے کہ وہ وارنٹ دے کے ان دونوں پارٹیز کو بلا سکتا ہے۔ اب اس کے بعد 151 میں پولیس کے پاس اختیار ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ نقص امن ہوگا تو وہ دونوں پارٹیز جس سے خدشہ ہے ان کو پکڑ کے تھانہ میں بند کر دیں گے اور صبح جو متعلقہ مجسٹرڈ ہوگا اس کے سامنے پیش کر دیا جائے گا۔ اب اس کے علاوہ یہ بیلیبل ہے کہ نان بیلیبل، وہ ڈسکس کر لیتے ہیں کہ یہ اوفینس بیلیبل ہے۔ اس کے اوپر دو چیزیں ہیں، اگر تو پارٹیز کی باہمی صلح ہو جاتی ہے، صلح ہونے کے بعد ان کو ڈسچارج کر دیا جاتا ہے، شورٹی دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ سپوز کریں اگر ان میں صلح نہیں ہوتی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ ان کا شورٹی بونڈ لیا جائے گا، شورٹی بونڈ لے کے اور انہیں پابند کیا جائے گا کہ وہ اب بریچ آف پیس نہیں کریں گے، اور ان کو ڈیٹس دے دی جائیں گی کہ فلاں ڈیٹس کو آپ نے حاضر ہونا ہے، اور سپرویژن میں رہیں گے کہ بریچ آف پیس ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، نقص امن ہو رہا ہے کہ نہیں۔ مجسٹرڈ کے پاس یہ چیزیں اور سپرویژن ہوتی رہیں گی۔ اور پھر ہم نے سیکشن میں دیکھا کہ اس میں 3 سال تک کہا گیا کہ کم از کم 3 سال تک انہیں دیکھا جائے گا کہ یہ کوئی بریچ آف پیس یا ڈسٹرب آف پبلک ٹرانکولیٹی تو نہیں کر رہے، اس افینس میں کمیشن تو نہیں کر رہے، ان دو چیزوں کو دیکھا جائے گا۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جب کوئی بندہ 752 107 151 میں حوالات میں بند کر دیا جاتا ہے تو پولیس ایکٹ کیا کرتی ہے؟ پولیس FIR دیتی ہے کہ نہیں دیتی؟ تو یہ آپ ذہن نشین کر لیں کہ 107 151 کے تحت، سمپل لفظوں میں 752 کے تحت رپٹ درج ہوتی ہے، FIR درج نہیں ہوتی، اور نہ ہی اس کا کوئی کرمینل ریکارڈ بنایا جاتا ہے۔ رپٹ کے ایک کاپی لے کے اور ایک کلندرہ تیار کیا جاتا ہے صبح مجسٹریٹ صاحب کے پاس پیش کرنے کے لیے۔ اب وہاں پر دو ہی چیزیں جو پہلے ہم نے ڈسکس کی، اگر تو وہ مان لیتے ہیں تو شورٹی بونڈ نہیں دیں گے، اگر وہ صلح نہیں کرتے تو پھر شورٹی بونڈ دیا جائے گا۔ اب ہم آپ کو یہ بھی دکھائیں گے کہ کس طریقے کے ساتھ شورٹی بونڈ فل کیا جاتا ہے، مچلکہ جسے سمپل لفظوں میں کہا جاتا ہے، کیسے فل کر کے ہم کورٹ میں پیش کرتے ہیں۔ اب ہم نے ایک تو بے ریڈنگ کر لی، دوسرا ہمیں پتا چل گیا کہ 752 ہے کیا، 107 151 اختیارات ہم نے دیکھ لیے، پھر اس کی FIR ہونی ہے کہ نہیں ہونی وہ بھی دیکھ لیا، بیل کس طریقے سے ہوگی، اگر صلح ہو جائے تو کیا ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگی، تو اگر یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور کمنٹس لازمی کیجئے، اور مجھے آئندہ ویڈیو کے لیے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔